इस दुनिया में कोई भी मसरूफ नहीं। बात सिर्फ इतनी है, किसके लिए क्या अहम है। लोग हमेशा अपनी मर्जी के मुताबिक सोचते हैं, इसलिए उन्हें वजाहतें देने का कोई फायदा नहीं। धोखा देने के 1000 तरीके हैं, लेकिन सबसे घटिया तरीका मोहब्बत और हमदर्दी का दिखावा करना है। छोटा बन के रहोगे तो ही बड़ी बड़ी रहमतें मिलेंगी, क्योंकि बड़ा होने पर तो माँ भी गोद से उतार देती है। अगर आपने अपनी चाह में कोई कसर नहीं छोड़ी, फिर भी आपका साथी आपसे नाखुश है तो उसे आज़ाद कर दें। इंसान की ख्वाहिशात का प्याला इसलिए नहीं भरता क्योंकि उसमें नाशुक्री के सुराख होते हैं। अगर कोई औरत आपसे आपका मर्द चुरा लेती है तो सबसे अच्छा बदला ये है कि उसे उधर ही रहने दें, क्योंकि असल मर्द चोरी नहीं होते। किसी बेकदरे शख्स से की जाने वाली मुखलिस मोहब्बत आपको सारी जिंदगी के लिए ज़हनी मरीज बनाने के लिए काफ़ी होती है। एक समझदार इंसान किसी की बिला वजह तनकीद और बेइज्जती को मुस्कुराकर टाल देता है। किसी ऐसी बात को मुस्कुराकर नज़रअंदाज कर देना समझदारी है जो आपकी शख्सियत के खिलाफ हो। अगर आपने किसी के किरदार का अंदाज़ा लगाना हो तो ये देखो कि वो हंसता किस बात पर है। जब नज़रअंदाज होना शुरू हो जाए तो किनारा कर लें, क्योंकि वजाहतें कभी भी आपका खोया हुआ मकाम वापस नहीं ला सकती। हाँ, मगर खामोशी आपको मज़ीद तज़लील से ज़रूर बचा लेती है। लोग अपनी बोरियत दूर करने के लिए आपको अजीज रखते हैं तो उसे मोहब्बत समझने की गलती मत कीजिए। लोग कहते हैं किरदार पर बात आ जाए तो सफाई देना ज़रूरी हो जाती है, लेकिन मैं कहता हूँ अगर किरदार पर बात आ जाए तो बात ही ख़त्म हो जाती है। गलतफहमी का अजाला सिर्फ उस सूरत में मुमकिन है जब सामने वाले के दिल में आपके लिए कोई खास मकाम हो। औरत अपनी उम्र के बारे में तब झूठ बोलना शुरू करती है जब उसका चेहरा सच बोलना शुरू कर देता है। ताल्लुक को बचाने के लिए 100 दलीलें देने से बेहतर है कि दिल पर पत्थर रख के जाने वाले को खुशी खुशी रुखसत कर दिया जाए। जिंदगी आखिरकार रुला ही देती है, फिर चाहे हम अपने माँ बाप के कितने ही लाडले क्यों न हों। तालीम आपको बोलना तो सिखा देती है, मगर ये नहीं सिखाती कि कब, कहाँ और क्या बोलना है। हसद का जज्बा एहसास कमतरी से पैदा होता है। जो शख्स अपने आप को घटिया समझता है वो दूसरे से जलता है। जिंदगी में एक ऐसे शख्स का होना बहुत ज़रूरी है जिसको दिल का हाल सुनाने के लिए लफ्ज़ों की ज़रूरत ना पड़े। वालदैन की बातों पर इतना तो यकीन रखें जितना आप दवाई पर रखते हैं। थोड़ी कड़वी लगेंगी मगर फ़ायदेमंद ज़रूर साबित होंगी। असल बादशाही ये है कि आपके पास सबसे बड़ा इल्म हो और आप अपनी ज़िंदगी सबसे कमज़ोर आदमी के बराबर रखें। मोहब्बत हो जाना या मिल जाना अहम नहीं होता, मोहब्बत को ज़िंदा रखना और इज़्ज़त देना अहम होता है। अच्छी बात तो सबको अच्छी लगती है, लेकिन जब तुम्हें किसी की बुरी बात भी बुरी ना लगे तो समझ लेना तुम्हें उससे मोहब्बत है। हर किसी को सफाई ना दें, आप इंसान हैं, झाड़ू नहीं। तुम गुलाम हो उस शख्स के सामने जिससे तुम मोहब्बत करते हो। दुनिया में इससे बड़ा और कोई अजाब नहीं कि इंसान वो बनने की कोशिश में मुब्तला रहे जो कि वो नहीं है।
ہر شخص اپنے محبوب کی انگلی پکڑ کر اسے اپنے ماضی کی سیر ضرور کروانا چاہتا ہے۔ کسی دوسرے کی خوشیاں صرف اس وجہ سے خراب نہ کرو کیونکہ تم اپنی نہیں پا سکے۔ اگر خواہش حاصل سے زیادہ ہو تو انسان خود کو غریب سمجھتا ہے۔ لباس قیمتی ہو یا سستا، گھٹیا کردار کو چھپا نہیں سکتا۔ وہ آرزو جو باقی آرزوؤں کو کھا جائے وہ محبت ہے۔ محبت سے غم اور اداسی ضرور پیدا ہوگی، وہ محبت ہی نہیں جو اداس نہ کرے۔ روح کی گہرائی سے نکلی ہوئی بات روح کی گہرائی تک ضرور جائے گی۔ اچھا انسان مطلبی نہیں ہوتا، بس دور ہو جاتا ہے ان لوگوں سے جنہیں اس کی قدر نہیں ہوتی۔ خوشیاں اگر پیسوں سے حاصل ہوتی تو یقین کریں کبھی کوئی غریب کا بچہ خوش نہ ہوتا۔ سچ بولنے کا شوق ہو تو اپنے بارے میں بولیں، دوسروں کی زندگی عذاب مت بنائیں۔ جو عورت اس مرد کو نہ سنبھال سکے جس نے اسے دل سے محبت کی ہو، ایسی عورت بدقسمتی کی بہت بڑی مثال ہے۔ اعتبار کی قلت اور شک کی زیادتی رشتوں کی خوبصورتی کو ختم کر دیتی ہے۔ اگر انسان کو معلوم ہو جائے کہ اس نے کب کہاں اور کس کس کو اپنی زبان سے تکلیف دی ہے تو وہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جائے۔ خونی رشتے وہ وٹامنز ہیں جن کے بغیر جوانی تو گزر جاتی ہے لیکن بڑھاپا نہیں گزرتا۔ جو سچے ہوتے ہیں وہ تہذیب کے دائرے کا لحاظ کرنا بھی جانتے ہیں اور صبر کے گھونٹ پینا بھی۔ بد زبان سے نمٹنے کا راز کیا ہے؟ جان ایف کینیڈی نے کہا تھا کہ چھت کی مرمت اس وقت کرنی چاہیے جب دھوپ تیز ہو۔ بات تو ٹھیک ہے، جب بدگمانی، بد زبانی، الزام تراشیوں اور حقائق کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے کی سیاہ آندھی نے روشنی کو چھپا رکھا ہو، ایسے وقت میں کچھ سمجھائی نہیں دیتا۔ لوہے کو اپنی حسب منشا شکل میں ڈھالنے کے لیے اسے خاص درجۂ حرارت کے لیے ایکسپوز کرنا ہوتا ہے۔ لوہا گرم ہو تب ہی ضرب لگانے سے اس کی ہیئت میں تبدیلی آتی ہے۔ اصلاح کا عمل بھی مناسب وقت اور ماحول مانگتا ہے۔ جس طرح ابلتے ہوئے پانی میں اپنا چہرہ دیکھنا ممکن نہیں، اسی طرح پرسکون انسان ہی اصلاح لینے کی اہلیت رکھتا ہے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم بد زبانی کا جواب خاموشی سے دیں تو اگلا بندہ ہمیں کمزور سمجھ کر بد زبانی جاری رکھتا ہے، اس لیے ہم اسے جواب دیتے ہیں۔ جب ہم جواب دیتے ہیں تو ہم بھی اسی لیول پر آ جاتے ہیں۔ سزا اور جزا کا اختیار اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ ہماری کوئی نیکی ایسی نہیں ہوگی جس کی ہمیں جزا نہ ملے، برے کاموں کا بھی حساب دینا ہوگا۔ مومن کو کہا گیا کہ اگر روزے کی حالت میں کوئی بری بات کہے تو اسے جواب دیں کہ بھائی میں روزے سے ہوں۔ اگر آپ سکون کی نیند سونا چاہتے ہیں تو یہ دو خطرناک کام کبھی نہ کرنا، کسی کو غم نہ دیں اور اپنا غصہ کبھی دوسروں پر مت نکالیں۔